हमारे चैनल टीवी ओवरसीज टेलीविजन को अभी सब्सक्राइब कीजिए। रहीम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने वीलॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, कल बरोज़ मंगल बरतानिया के कुछ हिस्सों में ईद उल अज़हा का त्यौहार मनाया गया, जबकि आज जब आपके साथ ये प्रोग्राम मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बुध का रोज़ है और आज भी बरतानिया के कुछ हिस्सों में ईद उल अज़हा मनाई गई। सबसे पहले तो आप सबको, अपने प्यारे नाजरीन को मेरी जानिब से ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। नाजरीन, कल मंगल के रोज़ लंदन में एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसने वीडियो और सोशल मीडिया की दुनिया में एक मर्तबा हलचल पैदा कर दी। आपने देखा होगा कि कल एक पाकिस्तानी फैमिली, जिनके बच्चे यहाँ बरतानिया में ब्रॉटअप हुए, जवान हुए, यहाँ के कवानीन से वाकिफ़ हैं, तहज़ीब और शाइस्तगी का हुनर जानते हैं, वो कल एक जगह, एक रेस्टोरेंट में, डबलिनीज रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए नॉर्थ लंदन के इलाके में गए। वहाँ क्या हुआ, आपको सबसे पहले इस वीडियो में दिखाएंगे। नाजरीन, आपने देखा ये वीडियो कि जिसमें पाकिस्तान से भागा हुआ एक भगोड़ा, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ऐसा जो अपने आप को नाम नहाल लीडर भी कहता है, लेकिन पाकिस्तान से भागा हुआ है और बरतानिया में विज़िट पर मौजूद है और विज़िट वीज़ा भी मशकूक है, जिसमें हमारे ज़राए के मुताबिक अराइवल की मोहर नहीं लगी हुई और ये वीज़ा जो है वो कतर से लगाया गया। हम अपने कई प्रोग्रामों में इसका जिक्र कर चुके हैं। ये है आबद शेर अली, इसको आप इस वीडियो में देख सकते हैं। ये पाकिस्तानी मुअज़्ज़ज़ फैमिली को गालियाँ निकाल रहा है, आपे से बाहर है और मुझे तो यूँ लगता है कि शायद होश में भी नहीं है। आबद शेर अली, जिसके बारे में हम अपने पहले भी कई प्रोग्रामों में बता चुके हैं कि पाकिस्तान से भागकर खुद साख्ता जलावतनी जो है वो अख्तियार किए हुए हैं, बल्कि जलावतनी नहीं, विज़िट वीज़े पर यहाँ मौजूद है, जो कि खासा मशकूक समझा जाता है। आप ये देखिए कि आज बुध के रोज़ पूरे 9 दिन हो गए हैं इस शख्स की बीवी को वफ़ात पाए हुए। इसकी बच्चियां जो हैं वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। ये अपनी बीवी के जनाजे में भी शरीक नहीं हो सका और यहाँ बैठकर ये गुलछड़े उड़ा रहा है एक लेबनानीज रेस्टोरेंट में। और साथ साथ आप ये देखें कि पाकिस्तान की एक मुअज़्ज़ज़ फैमिली पर जिस तरीके से गालियों का हमला और बौछार कर रहा है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस शख्स की ज़हनी हालत क्या है। आप ये देखिए कि एक ऐसा शख्स जिसको अपनी बीवी की वफ़ात के 8 रोज़ के बाद, 9 रोज़ के बाद अपने घर पर मौजूद होना चाहिए, ताकि ईद के रोज़ जो लोग इसको पुरसा देने के लिए, ताज़ियत करने के लिए इसके घर आएँ, उनको ये वहाँ पर दस्तयाब हो और वहाँ फातिहा ख़वानी की जा सके। लेकिन इसके बरक्स ये अपने एक मामू पुप्पाजाद, जिसको आप कह सकते हैं, शायद पुप्पाजाद इसका कोई कज़न है, ये जो मियाँ शहबाज शरीफ का साहबजादा है, उसके साथ और उसकी फैमिली के साथ यहाँ इस होटल में दावत उड़ाने के लिए आ पहुँचा। और वाक़या जो हुआ वो ये है, जैसा कि आपने वीडियो में भी अभी मुलाज़ा किया, कि चूँकि आजकल लंदन में अभी कोविड-19 की रिस्ट्रिक्शन जो हैं वो 19 जुलाई से ख़त्म हुई हैं, तो लोगों की एक बड़ी तादाद ईद के मौके पर अपने बच्चों, अपनी फैमिलीज़ के साथ किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए पहुंच चुके थे। वहाँ कतारें लगी हुई हैं और जब ये वाक़या हुआ तो वहाँ मौजूद लोगों ने देखा कि 3-4 गाड़ियों में 12 से 14 अफराद जो है वो वहाँ पर आए और कतार तोड़कर रेस्टोरेंट में घुस गए। जिस पर इस फैमिली ने, जिसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि ये फैमिली कौन है, इसका बैकग्राउंड क्या है, ये कौन लोग हैं, इनका हसब और इनका नसब आबद शेर अली के हसब और नसब से कितना मुख्तलिफ है।
آپ حیران ہو جائیں گے. آپ میرا پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں اس لیے کہ میں آپ کو معلومات فراہم کرتا ہوں. تو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ عابد شیر علی کون ہے. پہلے بھی کئی مرتبہ آپ کو اپنے پروگرام, اور یہ فیملی کون ہے, اس پر آپ کو یہ پتہ چلے گا. آپ یہ موازنہ کر سکیں گے. اور ابھی تک آپ کو کسی نے یہ نہیں بتایا ہوگا کہ یہ فیملی جو ہے عابد شیر علی کے مقابلے میں کتنی معزز ہے, کتنی باعث عزت فیملی ہے. آپ کو جب میں ان کی تاریخ بتاؤں گا تو آپ خود سوچیں گے کہ عابد شیر علی نے یہ جو واقعہ کیا, جو گالی گلوچ کیا, یہ انتہائی زیادتی کی بات ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ شخص جو عابد شیر علی کے ساتھ جن کی کل تکرار ہوئی ہے, یہ کون ہے, ان کے خاندان کون ہے, آپ ذرا ان کے خاندان کے ایک بچے کی یہ ویڈیو دیکھیں. السلام علیکم, میرا نام ہے شاہن, میں برٹش پاکستانی ہوں اور میں 16 سال کا ہوں. کل انسیڈنٹ آپ لوگوں کو پتہ کیا ہوا ہے فنچلی میں ریسٹورنٹ میں. عابد شیر علی آپ نے اس ویڈیو کا رسپانس کیا ہے اور میں کافی ڈس اپوائنٹڈ ہوا ہوں کہ آپ ایک بچے کے ساتھ 16 سال کے بچے کے ساتھ ڈرٹی پالیٹکس چلائے گئے. آپ نے اس ویڈیو میں ایک پرچی دکھائی بکنگ کی. سر میرا یہ سوال ہے, جب آپ نے اتنا لوٹ مار کر کے بھاگ گئے اور یو کے آ کے بھاگ گئے, نام شیر رکھا ہوا ہے سب نے لیکن چور جیسے ادھر چھپے ہوئے ہو, ایک بکنگ کیسی ہے مشکل فیک کرنا. آپ نے پھر اس کے بعد کامنٹ کیا, کافی پرسنل آپ ہو گئے کہ میں نے اور میرے فادر نے یوز کیے, استعمال کیے میری مدر کو. سر آپ نے نہیں رکھا ہے مریم نواز کو فرنٹ لائن پہ پاکستان پہ جب آپ لوگ ادھر یو کے میں چھپے ہوئے ہو, اور آپ کی کیسی کیا بلیف ہے کہ وومن سپیک نہیں کر سکتی ہے اپنے بلیفز کے لیے. سر یہ اپنی مینٹالٹی کب چینج کریں گے, یہ 2021 ہے سر. اور دوسری بات ہے, آپ نے بولا کہ ہم پی ٹی آئی, کہ سر میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں, میں برٹش پاکستانی ہوں اور میں اپنے لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں. میں ان لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں جن کی وجہ سے جو آپ کل عید منا رہے ہیں فنچلے میں, وہ کل ان کے پاس جوتوں کے پیسے نہیں تھے, اسے آپ نے ان پیسوں سے کل کھایا ہے. سر مجھے شرم آتی ہے پاکستانی ابھی بولتے ہوئے, اس لیے آپ نے گھر کر دیا, پاکستان ختم ہو گیا ہے. تو ذرا آپ ایک 16 سال کے بچے کو ہراس کر رہے. چلے سر مجھے میسج کرے, میں اپنا آپ کو ایڈریس بتا دیتا ہوں, فیس ٹو فیس ہم سیولائز طریقے سے بات کرتے ہیں. اسے آپ بہت ڈرتے ہیں پاکستان جانے سے, اور آپ پاکستانی لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے, اسے آپ کو پتہ انہوں نے آپ کی چھیر پار کر لینی ہے. سر میں آپ کا بھی ویٹ کروں گا میسج کا, رپلائی کا. جو آپ نے بولنا ہے بولو, جو ہراسمنٹ کرنی ہے کرے. میرا ایک یہ بھی سوال ہے, ہمارے یو کے فارن سیکریٹری ڈومینک راب اور ہوم سیکریٹری پریٹی پٹیل, انہوں نے آپ کو کیسے رکھا ہے اس ملک میں انلیگلی؟ یو آر اے وانٹڈ کرمنل. میں 16 سال کا بچوں, میں نے کچھ غلط نہیں کیا. یو آر اے وانٹڈ کرمنل آن ملٹیپل کیسز ان پاکستان. ہاؤ ڈیئر یو. ناظرین آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یو کے میں براٹ اپ ایک بچہ تقریباً رو پڑنے کے برابر بات کر رہا ہے. اس کے دل کو اتنی تکلیف پہنچی ہے کہ وہ اپنے آپ کو پاکستانی کہلاتے ہوئے بھی اب جو ہے وہ شاید بڑی مشکل سے جو ہے نا وہ اپنے اندر حوصلہ پیدا کر پائے گا. اس نے پاکستانیوں کا وہ چہرہ دیکھا ہے. 16 سال کا بچہ, یہاں ناظرین یہ 16 سال کا بچہ جس کی آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, یہ لندن میں رہتا ہے, یہ ایک معزز خاندان سے تعلق رکھتا ہے, یہاں کا تعلیم یافتہ ہے. اس کو سڑک پار کرنے کی بھی تربیت دی جاتی ہے, اس کو ٹریفک کے قوانین پار کرنے کی آگاہی سے بھی آگاہ کیا جاتا ہے. اس کو بتایا جاتا ہے ٹیبل پہ کیسے بیٹھنا ہے, اس کو بتایا جاتا ہے قطار میں کیسے کھڑے ہونا ہے. یہ اس کی تربیت اسکول سے کی جاتی ہے. اس کے مقابلے میں یہ شخص, یہ غنڈا, یہ بگوڑا, یہ پاکستان سے, میں کہتا ہوں پاکستان سے لوٹ مار کا پیسہ لے کر یہاں گلچھڑے اڑانے والا اس فیملی کا مقابلہ کر رہا ہے. آئیے آپ کو بتاؤں کہ یہ فیملی کون ہے. پاکستان میں آپ نے قزل باش فیملی کا نام سنا ہوگا. میرے لاہور کے دوست, اندرون شہر کے دوست جانتے ہیں کہ مرکزی زلزلہ کا جو جلوس ہے وہ نثار حویلی اندرون موچی گیٹ سے برآمد ہوتا ہے, اور اس سارے انتظام کی ذمہ دار جو فیملی ہوتی ہے اس کا نام ہے قزل باش فیملی. اور کل جو واقعہ ہوا یہ اس فیملی کی معزز ترین خواتین کے ساتھ اس غنڈے کی بے شرمی, بے حیائی اور ڈٹائی کا واقعہ ہے. آپ یہ دیکھیے کہ یہ فیملی قزل باش فیملی, آغا اشرف قزل باش کے صاحبزادے شاہد قزل باش اور ان کی فیملی, یہ ان کا پوتا, ان کا آغا اشرف قزل باش جو کہ موچی گیٹ میں رہتے تھے نثار حویلی میں, اور اس کے بعد چیمبرلین روڈ پر گوال منڈی کے پاس وہ وہاں پہ شفٹ ہو گئے, اور وہاں ان کی ایک بہت بڑی حویلی ہے, اور یہ ایک معزز خاندان پاکستان کا تصور کیا جاتا ہے.
आप इसके मुकाबले में देखें, आबद शेर अली कौन है? आप जानते हैं अच्छो भाई को? आप जानते हैं चौधरी शेर अली को? इनकी ज़ुबान, इनकी गलाजत इनके ख़ानदान में भरी हुई है। और इसके बाप की अगर आप कभी गुफ्तगू सुन लें तो आप कानों को हाथ लगाएं, तौबा तौबा करें। आप कभी आप आबद शेर अली के वालिद की गुफ्त, और इनके आप ये बताएं, ये जो वहाँ पे सलमान शहबाज हैं, इनके ख़ानदान की करतूत भी आपको पता है ना? आपको पता है इन्होंने अपनी सकीब जो है वो भाभी जो है आयशा अहद मलक के साथ क्या सलूक किया? फिजिकली तशद्दुद किया। गालियाँ निकालना तो आम बात है, बहुओं को मारना पीटना तो आम बात है, गालियाँ निकालना तो इनके घर में आम बात है। आप कभी देखें और ये देखें कि ये जो इनकी मरियम की जो तकारीर हैं और इनकी जो हमज़ा की तकारीर हैं, शहबाज शरीफ, ये तो इनके स्क्रिप्ट राइटर लिखते हैं। आप कभी इनको ज़ाती ज़िंदगी में देखें, जिस तरीके से इनकी औरतों की लड़ाइयाँ होती रही हैं, वो आप एक किताब जो आ रही है मेरी, सारा टब्बर चोर है, उसमें आप मलादा कर सकेंगे कि किस किस्म के गलीज़ ज़ुबानें इस्तेमाल करते रहे। आयशा अहद मलक को, जो कि हमज़ा शहबाज की बीवी होने का दावा ही नहीं करती थी बल्कि बीवी थी, इन्होंने कमरों में बंद करके मारा, इन्होंने उस पर नजायज़ पर्चे करवाए, और इससे पहले भी कई वाक़यात हैं। इस ख़ानदान की दास्तानें हैं। इन्होंने भट्टियों में मज़दूरों को फेंका, और आज ये इनका एक जो है रिश्तेदार जो भगोड़ा है, वो यहाँ लंदन में बैठ के एक मोअज़्ज़ज़ फैमिली पर हमला कर रहा है। एक ऐसी फैमिली पर जो पाकिस्तान में सैयदज़ादे हैं, सैयदज़ादे, और उनकी बच्चियाँ सैयदज़ादियाँ, जो कल वहाँ पर कुछ शर्म आनी चाहिए, इन लोगों को कुछ शर्म आनी चाहिए, को ये ख्याल करना चाहिए, ये सैयदज़ादियों के, इसको फौरी तौर पे अपने अल्लाह से भी माफ़ी मांगनी चाहिए, इस ख़ानदान से भी माफ़ी, इस बच्चे से माफ़ी मांगनी चाहिए। ये जो बच्चा अभी आपने वीडियो में देखा है, ये 16 साल का एक सैयद ख़ानदान का बच्चा है, लंदन में रहते हैं। इनके वालिद साहब कारोबार करते हैं, कारोबार, फ्रॉड नहीं करते, धोखे नहीं करते, लोगों का पैसा लूट कर नहीं आए हुए। और आप ये बताएं कि जब आप पाकिस्तान से पैसा लूट कर यहाँ आएंगे और आप यहाँ विजिट वीज़े पे आकर और यहाँ दनाते फिरेंगे, आपका कोई कारोबार नहीं है, आप जो है पुरताइश ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो जो यहाँ पाकिस्तानी रहते हैं, जो मेहनत मजदूरी करके अपने ख़ानदानों को पाल रहे हैं, क्या उनके दिलों पर क़यामत नहीं गुजरेगी? क्या वो आपका चेहरा देखकर आपको फूलों के हार पहनाएंगे? वो आपको ज़रूर पूछेंगे। और आप तो पता है, आपको तो बता चुके हैं हम कई मरतबा, आप जहाँ जाएंगे आपके पीछे चोर चोर की आवाज़ें लगेंगी। किस किस का मुंह रोकेंगे? इसका बेहतरीन तरीका हमने आपको बताया था। अल्लाह से माफ़ी मांगे, कौम से माफ़ी मांगे, पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा वापस करें। और आप आबद शेर अली साहब, आपने इस ख़ानदान को गालियाँ निकाली, सैयद ख़ानदान को गालियाँ निकाली, कज़लबाज फैमिली को गालियाँ निकाली। आप क्यों नहीं जा रहे पाकिस्तान? राना सनाउल्लाह से डरते हैं ना? जाकर दिखाएं, मुझे जाकर दिखाएं उसके सामने। मैं आपका जो बब्बर शेर, आप कहते हैं बब्बर शेर, मैं आपकी ये गीदड़पन देखूंगा। फिर मैं देखूंगा कि आपने ये क्या किया एक सैयद ख़ानदान के साथ। और आप ज़रा राना सनाउल्लाह के सामने जाकर दिखाएं। राना सनाउल्लाह आपको, इनके बदले राना सनाउल्लाह आपसे ले सकता है। हालांकि राना सनाउल्लाह की शख्सियत भी कोई ऐसी काबिल तारीफ़ नहीं है, लेकिन आप ज़रा ये बताएं कि आप किस बुनियाद पर यहाँ बढ़ के मार रहे हैं? आपका ना तो यहाँ कारोबार है ना आपके। और आपको ये भी आज बता दूं नाज़रीन, ये भी मैं सबके सामने ये यहाँ कर दूं कि इनकी रिपोर्ट हो गई है पुलिस को और इमिग्रेशन को। और इस फैमिली ने जो है, ये बहुत बड़ी फैमिली है लंदन की, इनके तस्वर में भी नहीं है कि ये कितनी बड़ी फैमिली, कितना बड़ा ख़ानदान है। ये कज़लबाज फैमिली है। और इन्होंने होम सेक्रेटरी को भी लेटर लिखे हैं, और इन्होंने जो है इसकी आबद शेर अली की पुलिस में रिपोर्ट भी की है। और कई पाकिस्तानी शहरी, कई ऐसे लोग जो लंदन में रहते हैं, वो इसकी रिपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि कल के वाक़े के बाद लोग हरासा हो गए, लोग डर गए हैं कि अगर हम रेस्टोरेंट में खाना खाना जाएं तो वहाँ ऐसे गुंडों से सामना हो जाता है, ऐसे बदमाशों से सामना हो जाता है। अच्छा, ये भी आपको बताऊं, आप कहते हैं पीटीआई के, आप अगर ये साबित कर दें कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, तो मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि मैं आपसे माफ़ी भी मांगूंगा और मैं आपको इनाम भी दूंगा। लेकिन जब भी आपके साथ ऐसा वाक़या होता है, जब भी, अच्छा वो ख़तून जो आपको हसन और हुसैन नवाज़ के दफ्तर के सीढ़ियों पे वो वीडियो है ना, मैं अपनी टीम से कहूँगा अगर हो सके तो उस वीडियो को भी एक दो मनाज़र लोगों को दिखा दिए जाए। वो आपको कह रही हैं आप पैसा लूट कर आए हैं, क्या वो भी पीटीआई की हैं? आप उनको तो कह रहे थे वो आईएसआई की हैं। तो क्या आप समझते हैं कि आईएसआई और पीटीआई के लोग सिर्फ यही काम कर रहे हैं यहाँ पे? वो काम करते हैं, यहाँ कारोबार करते हैं, मेहनत मजदूरी से हलाल रिज़्क़ कमाते हैं। उनके पास इतना वक्त नहीं है कि वो आप जैसे लोगों के साथ
فضول لوگوں کے ساتھ اور اس طرح کے غنڈوں کے ساتھ جو ہے وہ منہ ماری کریں. وہ یہ کام نہیں کرتے ہیں. اور آپ جب اٹھتے ہیں جس کا نام لیتے ہیں کہتے ہیں پی ٹی آئی پی ٹی آئی. جب وہ پی ٹی آئی کو کیا ضرورت ہے کہ وہ آپ جیسے لوگوں کے پیچھے ایسی آوازیں کرتے ہیں؟ آپ خود بدنام ہیں. دنیا میں کہیں جائیں، آپ امریکہ جائیں، آپ کے لیڈروں کی پتلونیں اتر جاتی ہیں. آپ پاکستان جائیں، آپ کو آوازیں لگتے ہیں. اور پاکستان، اچھا عابد شیر علی صاحب، آپ کی تو یہ زبان بڑی مشہور زبان ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ نے قومی اسمبلی میں بھی اس کا مظاہرہ کیا ہے، ٹیلی ویژن شوز میں بھی کرتے ہیں، اور یہاں پر بھی کرتے ہیں. کئی دفعہ آپ نے کیا ہے. یہ کوئی پہلی دفعہ کا واقعہ نہیں ہے. لیکن یہ جو خاندان ہے یہ ایسا نہیں ہے. یہ قزلباش خاندان، سید خاندان، یہ ایسے نہیں ہیں. یہ حسینیت کے ماننے والے ہیں. یہ چور نہیں ہیں، یہ لٹیرے نہیں ہیں. حسین کا پرچم لے کر نکلے ہوئے ہیں. اور ان کے خاندان میں ایسا نہیں ہوتا. آپ بچے کی شکل دیکھیں، ہمارے بھی بچے ہیں. مجھے تو اس بچے کی شکل دیکھ کر آپ پر بڑا غصہ آ رہا ہے کہ آپ پاکستان کا نام ڈبو رہے ہیں، پاکستان کی بےزتی کر رہے ہیں. ان بچوں کو جو بڑی مشکل سے ہم لوگ یہاں پر محنت مزدوری کر کے ان کا پیٹ پال رہے ہیں. پاکستان کا نام زندہ رکھا ہوا ہے ان کے دلوں میں. آپ ان کے دلوں میں نفرت پیدا کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ. میں پاکستان کے ہائی کمشنر جناب معظم علی خان صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ اس واقعے کا سخت نوٹس لیں اور پاکستان کی اس طرح سے بےزتی کرنے پر ان کے خلاف سخت جو ہے وہ اس کی مذمت کریں اور جو بھی کارروائی ممکن ہو ان کے خلاف کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بھی اپنے اس پروگرام کے ذریعے سیکٹری ہوم برطانیہ، پولیس ڈپارٹمنٹ کے جو چیف ہیں میٹروپولیٹن پولیس کے، اور بھی جو متعلقہ لوگ ہیں ان کو یہ کہوں گا کہ ایسے شخص جو ریسٹورنٹس میں فیملیز کو ہراساں کرتے ہیں، ان کو ہراسمنٹ کرتے ہیں، ان کا کلا کما کیا جائے اور ان کو گرفت میں لایا جائے. اس کو پوچھا جائے اس کے بعد کون سا ویزا ہے، اور جس ویزے پہ یہ ہے کیا اس ویزے پہ امیگریشن نے اس کو یہ اجازت دی ہوئی ہے کہ یہ ہوٹلوں میں جا کے لوگوں کو ماں بہن کی ننگی گالیاں نکالے. آپ مجھے بتائیں کیا یہ اس کو اجازت دی ہوئی ہے؟ اور آخر میں مسلم لیگ کے ارباب اختیار سے بھی یہ سوال ضرور کروں گا. میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، آپ سے میرا یہ سوال ہے، لیکن میں خیر یہ بے معنی سا سوال ہے کیونکہ آپ کا ماضی بھی جو ہے وہ عائشہ احد کے ساتھ تشدد کے واقعات سے بھرا پڑا ہے. لیکن پھر بھی یہ میں سوال کروں گا کہ کیا آپ نے اپنے کارکنان کو شریف شہریوں پر اور معصوم اور نہتے بچوں پر ہراسمنٹ کرنے کے لیے چھوڑا ہوا ہے کہ جب وہ اپنی فیملی کے ساتھ کھانا کھانے ہوٹل میں جائیں تو وہاں پر آپ کے یہ گماشتے جو ہیں یہ ان پر اس طرح سے بدتمیزی کریں اور ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں کہ جس سے پاکستان کی بھی بدنامی ہوتی ہو اور آپ کی پارٹی کی بھی. آپ ان سے پوچھیں کس حیثیت میں اس ملک میں مقیم ہے، کس حیثیت میں یہ لوگوں کو گالیاں نکال رہے ہیں. یہ ایک سوال ہے جو ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں. اگر یہ اپنا جواب دینا چاہیں. اچھا، اس بچے نے یہ بھی آپ کو بتا دیا ہے کہ آپ نے ٹیبل کیسے فیک بک کی. آپ کے سارے کام جعلی ہیں. آپ کی لیڈر جو ہے وہ کہتی ہے کشمیر کی بیٹی جعلی، کشمیر کا بیٹا جعلی، کبھی کہتے ہیں کشمیر کو صوبہ نہیں بننے دیں گے. آپ ذرا سوچیں آپ کیا کہتے ہیں. آپ کا کوئی کام، وہ فون کا معاملہ جعلی، ٹویٹر جعلی، ٹویٹ کا. اچھا، کس نے آپ کی سوشل میڈیا ٹیم جو بیٹھی ہوئی ہے نا وہ بھی گالیاں نکالتی ہے، اس لیے وہ آپ کو کہہ رہے ویل ڈن عابد شیر علی. ہم تو کہتے ہیں شیم ٹو یو عابد شیر علی، شیم ٹو یو عابد شیر علی. ناظرین، خدا حافظ. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.